रफा यदैन करने के बारे में जो हदीसें हैं ना, नबी ने हुक्म नहीं दिया, याद रख लें। इसको कहते हैं कौली हदीस, कौल कहना, हुक्म ये नहीं है, ये फ़िअली हदीस है। इसका मतलब क्या होता है? जैसे अभी कहता है मैंने देखा है नबी पाक ने यूं किया, मैंने सुना है नबी पाक ने यूं किया, मुझे बताया गया कि नबी ने यूं किया। वो ये नहीं दिखा सकता, ये जेल अंबाला ये नहीं दिखा सकता कि नबी पाक ने कहा हो कि रफा यदैन करो। मैं बच्चे तेरे सीने पे चढ़ के कह रहा हूं, मैं तुझे दिखाऊंगा। सहाबा कराम ने यह भी कहा है, हमने देखा कि नबी पाक ने रफा यदैन नहीं किया, ये हदीस भी है। और मैं तुम्हें यह भी बताऊंगा, नबी पाक ने हुक्म दिया है कि रफा यदैन छोड़ दो, मैं यह भी तुम्हें दिखाऊंगा। कुछ लोग कहते हैं कि अनाफ के मसलक में रफ़ा यदैन ना करके रसूलुल्लाह की नाफरमानी करते हैं, इस मसले पर रहनुमाई फरमाएं। यानी हुजूर पाक की नाफरमानी या रफ़ा यदैन न करना। अगर हुजूर का फरमान दिखा दो कि हुजूर ने फरमाया और रफ़ा यदैन करो, मैं 1 लाख रुपया नकद इनाम दूंगा तुम्हें। फरमान तुम दिखा दो, इरफ़ाऊ अयदीकुम, हुजूर ने हमें हुक्म देकर फरमाया रफ़ा यदैन करो। तो कभी फरमान नहीं दिखा सकता करने का, मैं फरमान दिखा सकता हूं छोड़ने का। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 1 सफर नंबर 181 किताबुस सलाह, हजरत जाबिर इब्न समूरा फरमाते हैं खरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन्ना सल्लैना, हुजूर पाक तशरीफ लाए, हम नमाज पढ़ रहे थे। हुजूर पाक ने फरमाया माली अराकुम राफ़िई अयदीकुम कअन्नहा अदनाबु खैलिन शुम्स उस्कुनु फिस सलाह। ये तुम शरीर घोड़ों की तरह दुम हिला रहे हो, नमाज में रफ़ा यदैन न करना, सुकून से नमाज पढ़ना। ये पैगंबर की सही हदीस है, सही मुस्लिम है, जिल्द अव्वल है, सफ़ा 181 है, किताबुस सलाह है। कहते हैं इस हदीस पाक की अगली हदीस है कि वो सलाम मुराद है। तो मैंने कहा अगली हदीस का मसला और है, ये हदीस में सलाम का लफ्ज नहीं। रफ़ा यदैन के बारे में कोई ऐसी हदीस मौजूद है तादमे मर्ग? जी, हजरत अली ने जब रफ़ा यदैन का तरीका सिखा दिया तो हजरत अली से बढ़कर सुन्नत का आमिर कौन था? जामिया तिरमिज़ी और इब्न माजा में मौजूद है कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने नमाज का तरीका सिखाया कि नबी अलैहिस्सलाम जब नमाज शुरू करते तो रफ़ा यदैन करते, रुकू में जाते तो करते, रुकू से सर उठाते तो करते। बस ये एक हदीस आपके 50 शैतानी वसवसों का जवाब देगी जो आपको हनफियों ने डाले हुए हैं। वफात तक साबित करो, खुलफाए राशिदीन से साबित करो, आखिरी नमाज साबित करो। आखिरी नमाज 30 साल बाद ही नमाज मौला अली दी तुहानू दस रहा मैं। दसो हुण जाओ ना जो पुराने सवाल लैके बाबे को जिंदा हो को नवी पख छोड़ो। हाँ ਤੁਹਾਡੇ ਨਵੇਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਪਖਾਂ ਛੋੜਨੀਆਂ ਨੇ, मैं ਉਹਦਾ जवाब भी रिकॉर्ड करवा दिया। मसला 70B रफ़ुल यदैन से मुतल्लिक फिरका वाराना नजरियात का तहकीकी जायजा, 2.25 घंटे की वीडियो में मरे हुए जिंदा क़यामत तक आने वाले सारे बसों से एक एक का जवाब दिया मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो आप मेरी वीडियो देख लें। तर्कुल रफ़ुल यदैन पर मैं आपके सामने हदीस बयान करना चाहता हूँ और वो हदीस बिल्कुल सही है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है कि फरमाते हैं कि मैं तुमको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की नमाज से मुताल्लिक़ ना बताऊं? फरमाया गया बताइए। तो आपने बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम खड़े होते और पहली मर्तबा तकबीर कहते वक़्त हाथ उठाते और इसके बाद ना उठाते। ये हदीस नंबर 1030 है और ये निसाई शरीफ की हदीस है और बिल्कुल सही हदीस है। इस हदीस से तर्क रफ़ुल यदैन साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम रुकू में जाते वक़्त और रुकू से उठते वक़्त रफ़ुल यदैन नहीं करते थे। जैसे मैंने आपको बताया ये हदीस बिल्कुल सही है। अब आपके सामने मैं एक और हदीस बयान करने लगा हूँ। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए और फरमाया मैं तुमको इस तरह हाथ उठाते हुए देख रहा हूँ गोया वो शरीर घोड़ों की दुम है। तुम लोग नमाज में हरकत ना किया करो। ये हदीस नंबर 968 है और ये हदीस मुस्लिम शरीफ की है। इस हदीस में वाज़े तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम रफ़ुल यदैन करने से मना फरमा रहे हैं और इस हदीस के अंदर वाज़े तौर पर अल्फाज हैं
اسکنوا فی الصلاۃ، نماز کے اندر سکونت اختیار کرو، سکونت اختیار کرو، اس میں حرکت نہ دو ہاتھوں کو۔ تو رفع الیدین کے ترک پر یہ حدیث بالکل واضح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رفع الیدین کو ترک کر دیا تھا۔ اس سے آگے چلیے، صحیح بخاری میں جلد اول کتاب الاذان میں ہے کہ ابو حمید سعدی فرماتے ہیں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا حافظ ہوں، نماز پڑھ کر دکھاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح نماز پڑھتے تھے، یعنی وہ نماز پڑھنے کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ شروع میں رفع الیدین کیا، پھر سلام تک نہیں کیا۔ یعنی اس حدیث میں ابو حمید السعدی جو ہیں وہ فرماتے ہیں میں حضور کی نماز کا حافظ ہوں اور نماز پڑھ کر دکھائی ہے، شروع میں رفع الیدین کیا ہے اور پھر سلام تک نہیں کیا۔ رفع الیدین کرنے پر جتنی بھی حدیثیں ہیں اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا، جبکہ ترک رفع الیدین کے اوپر ہم نے جو حدیثیں آپ کو پیش کی ہیں اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا ہے ترک رفع الیدین کا، نماز میں رفع الیدین نہ کرنے کا۔ اب آگے چلتے ہیں خلفائے راشدین کے اوپر کہ وہ کس طریقے سے نماز پڑھتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں انجینئر صاحب نے یہ کہا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز کا طریقہ سکھایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھتے تھے، رفع الیدین کرتے تھے، رکوع میں جاتے وقت کرتے تھے، رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرتے تھے۔ اب انجینئر صاحب کے اس حدیث کا جواب ملاحظہ فرمائیں۔ اب میں آپ کے سامنے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز کا ذکر کرتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز کا ذکر حدیث کے اندر موجود ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب نماز شروع کرتے تو رفع الیدین کرتے، پھر پوری نماز میں رفع الیدین نہیں کرتے تھے۔ مسند زید ابن علی میں صفحہ نمبر 100 پر یہ حدیث موجود ہے اور اس کی سند بالکل صحیح ہے۔ تو اس سے پتہ چل گیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی پہلی دفعہ رفع الیدین کرتے تھے تکبیر تحریمہ کے وقت، اس کے بعد رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین نہیں کرتے تھے، جو اس حدیث سے بالکل واضح طور پر ثابت ہے۔ آگے چلیے، ہم حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ بھی رفع الیدین نہیں کرتے تھے۔ حضرت ابو بکر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ صرف تکبیر تحریمہ کے وقت رفع الیدین کرتے۔ یہ حدیث کی کتاب المعجم امام اسماعیلی جلد دوم صفحہ نمبر 692 پر حدیث موجود ہے اور اس کی سند بھی بالکل صحیح ہے۔ اب ان سے ثابت ہوا خلفائے راشدین جو تھے وہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے، بلکہ صرف تکبیر تحریمہ کے وقت رفع الیدین کرتے، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین نہیں کرتے تھے۔ جن حدیثوں میں رفع الیدین کا ذکر ہے وہ حدیثیں منسوخ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل چھوڑ دیا تھا اور رفع الیدین کرنے سے منع کر دیا تھا، جیسے ہم نے مسلم شریف کی حدیث آپ کے سامنے پیش کی۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے
ہم نے دلائل کے ساتھ آپ کے سامنے حدیثوں کے حوالوں کے ساتھ یہ بات ثابت کر دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری جو فعل ہے وہ ترک رفع الیدین ہے، اور یہی صحیح ہے اور یہی افضل ہے۔